यसअलूनक अनिल अहिल्ला कुल हिय मवाक़ीतु लिन्नास वल हज। लोग आपसे पूछते हैं चाँद के बारे में, आप कह दीजिए कि ये लोगों के वक्त के जानने का ज़रिया है और हज के वक्त के जानने का ज़रिया है। कुछ सहाबा कराम ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये सवाल किया था कि ये चाँद जो घट बढ़ होता रहता है तो इसकी क्या मसलत है, क्या हिकमत है। तो कुरान ने जवाब दिया कि आप उनको कहिए कि चाँद का घटना बढ़ना इसलिए है ताकि इसके ज़रिए से तारीख़ का पता चले और इसके ज़रिए से हज के औक़ात का पता चले। इस्लाम ने अपनी कई इबादतों को बिल्कुल चाँद के साथ जोड़ दिया है। चाँद का अगर हिसाब न रखा जाए तो इबादत दुरुस्त हो ही नहीं सकती है। मिसाल के तौर पर हज के लिए 9 ज़िलहिज्जा का दिन मुतय्यन है, उस दिन अरफात के मैदान में पहुँचना है, सब कुछ कर लिया, अगर उस दिन अरफात के मैदान में नहीं पहुँचा आदमी तो उसका हज ही नहीं हुआ। ये सबसे बड़ा रुकन है। तो अब इसका हिसाब जो है वो चांदी के हिसाब से हो सकता है। रोज़ा रखना है तो उसके लिए चांद है, चांद देख करके रोज़ा रखना है, चांद देख करके इफ्तार करना है। उसके अलावा भी बहुत सारे मसाइल हैं। मिसाल के तौर पर औरत की इद्दत गुजारने का मसला, वो भी इस्लामी शरीयत के हिसाब के यानी इस्लामी कैलेंडर के हिसाब से उसको देखा जाएगा। औरत के वजह हमल का जो मसला है, मुतल्लका की इद्दत गुजारने का मसला है, ये सब मसाइल जो है चाँद के हिसाब से ही तय होंगे, अंग्रेज़ी हिसाब से नहीं। अब यहाँ पर एक समझने की बात यह है कि असल जो तारीख़ है ना वो चाँद ही की तारीख़ है, और चाँद की तारीख़ में जो सहूलत है और चाँद की तारीख़ का जो फितरी अंदाज है वो दूसरी किसी तारीख़ का नहीं है। मिसाल के तौर पर चाँद के हिसाब में कोई अदना आदमी भी उसको समझ सकता है, उसके लिए बहुत ज़्यादा दिमाग की भी ज़रूरत नहीं है और बहुत ज़्यादा उसके लिए पढ़ने लिखने की भी ज़रूरत नहीं है। आम आदमी भी उसको समझ सकता है कि फला दिन चाँद हुआ था, उसके हिसाब से ये फला तारीख़ है। लेकिन सूरज के हिसाब से जो तारीख़ है जिसको शमसी कैलेंडर बोलते हैं, ईसवी तारीख़ बोलते हैं, तो ये सबके समझने के बस की बात नहीं है। मिसाल के तौर पर कैसे समझने की बात, हम लोग कहेंगे कि यही तो हमको आसान लगता है, आज 21 दिसंबर है, आज 1 जनवरी है, तो ये ज़्यादा आसान है। ज़्यादा आसान इसलिए है कि वो कैलेंडर में फला में है, इसलिए ज़्यादा आसान है। लेकिन मान लीजिए थोड़ी देर के लिए कि अगर आपसे पूछे कोई आदमी कि आज दिसंबर की 21वीं तारीख़ है, इसकी आपके पास क्या दलील है, नहीं समझना। अगर कोई आदमी हमसे आपसे पूछे कि आज दिसंबर की 21वीं तारीख़ है, इसकी आप और हमारे पास क्या दलील है, कोई दलील नहीं है सिवाय इसके कि कैलेंडर में ऐसे लिखा हुआ है। ये ना दलील है, कैलेंडर में ऐसे लिखा हुआ है या अखबार में ऐसे आया है कि आज जो है 21वीं तारीख़ है, या फला जगह लिखा हो, यही, इसके अलावा कोई दलील नहीं है। लेकिन चाँद के बारे में अगर कोई पूछे कि आज चाँद की कितनी तारीख़ है, तो कोई भी बतला सकता है। भाई इससे पहले जुमरात को चाँद हुआ था, उसी के हिसाब से आज चाँद की 7वीं तारीख़ है। चाँद जो शाम में होता है उसके कल होकर के तारीख़ शुरू होती है, तो इससे पहले जुमरात को चाँद हुआ था, इसका जमादुल उखरा का तो आज उसकी। तो ये आसान है कि वो आसान है। अच्छा, इसी तरीके से पहले ज़माने में लोग सफ़र किया करते थे, महीनों का सफ़र होता था, है ना, 2-2 महीने का सफ़र होता था। तो अब कैलेंडर कहाँ लिए फिरेंगे, लेकिन कैलेंडर नहीं है, फिर भी उनके लिए चाँद का हिसाब रखना, चाँद के हिसाब से तारीख़ का जानना बहुत आसान है। चाँद देख लिए, इतने दिन का चाँद समझ में आ रहा, अच्छा ये पूरा चाँद हो गया, इसका मतलब कि आज 15वीं तारीख़ है। लेकिन सूरज के हिसाब से जो तारीख़ है, सूरज तो हमेशा एक ही शक्ल का नज़र आता है, उससे कैसे आदमी तारीख़ को जानेगा। इसी तरीके से एक बात और ये है कि मान लीजिए कि ये जो दिसंबर वाली तारीख़ है, ईसवी कैलेंडर की जो तारीख़ है, खुदा न खास्ता गलती से 1-2 दिन आगे पीछे हो गया, आपको उसको सही करने का कोई रास्ता ही नहीं आपके लिए, हमारे लिए, कैसे उसको सही कीजिए। लेकिन चाँद की तारीख़ में अगर 1-2 दिन का फ़र्क हो गया तो ज़्यादा से ज़्यादा ये है कि दूसरा चाँद होगा तो फाइनल हो जाएगा, नहीं हो जाएगा। दूसरे चाँद में फाइनल हो जाएगा ना, कि दूसरा चाँद जब हुआ तो अब जोड़ने में गड़बड़ी हो रही थी,
اس لیے کہ چاند یا تو 29 کا ہوتا ہے یا 30 کا ہوتا ہے. اب معلوم ہے کہ 27 کو چاند ہو رہا ہے، اس کا مطلب یہ کہ 2 دن جوڑنے میں غلط ہو گیا تھا، تو وہ غلطی سدھاری جا سکتی ہے. کون؟ چاند والی. چاند کے تاریخ سے جو اگر غلطی ہو جائے خدا نخواستہ تو وہ سدھاری جا سکتی ہے. لیکن سورج کے حساب سے اگر غلطی ہو گئی تو اس کو سدھارا جا سکتا ہے، کوئی سوال نہیں کیسے اس کو سدھاری. ایک تو یہ. اسی طریقے سے ایک بات یہ کہ چاند کے حساب سے جو اسلام نے اپنی عبادتوں کو رکھا، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اسلام ایک فطری مذہب ہے اور ایک ہماگیر مذہب ہے، عالمگیر مذہب ہے، عالمی سطح کا مذہب. اس میں ہر انسان کا خیال ہو گیا، اور دنیا کے جس خطے میں بھی آدمی بسنے والا ہو سب کا خیال ہو گیا اس میں. مان لیجئے کہ اگر یہ متعین کر دیا تھا کہ حج صرف مئی جون کے مہینے میں ہوگا، جیسے ہندوؤں کا ہے نا بہت سارا یہ کہ موسم کے حساب سے متعین ہے، تو اس میں دو بات ہے. ایک تو یہ کہ اسلام کا جو بھی تہوار ہے وہ موسم کا پابند نہیں، اللہ کے حکم کا پابند ہے. اللہ کا حکم ہے تو ہم کو وہ تہوار منانا ہے، موسم کے حساب سے نہیں. جیسے اگر مسلموں کیا ہے کہ فلاں موسم میں فلاں تہوار، فلاں موسم میں فلاں تہوار ہے نا. گرمی شروع ہو رہی ہے تو ہولی، اور زیادہ ٹھنڈی ہو گئی تو کیا بولتے ہیں اس کو تل سکرات. تو اس طرح کی کوئی اس میں موسمی کوئی تہوار اسلام میں نہیں ہے. اسلام کا جو بھی تہوار ہے وہ اللہ کے حکم کا تابع ہے. ایک تو یہ. دوسرے یہ کہ یہ جو تہوار ہے جیسے حج کا مسئلہ ہو یا روزے کا مسئلہ ہو، چاند کے حساب سے جو رکھا گیا ہے تو اس میں ہر آدمی کی سہولت ہو گئی. جہاں زیادہ ٹھنڈی پڑ رہی ہے اس کے لیے بھی، جہاں زیادہ گرمی پڑ رہی ہے اس کے لیے بھی، جہاں دن چھوٹا ہو رہا ہے اس کے لیے بھی، دن بڑا ہو رہا ہے اس کے لیے بھی. چونکہ یہ پورے سال جب گھومے گا تو کبھی ان کے لیے آسانی ہوگی، کبھی ان کے لیے سہولت ہوگی، کبھی ان کے لیے، سب سہولت سے فائدہ اٹھائیں گے. لیکن اگر ایک ہی جگہ رکھ دیا جاتا سورج کی طرح تو پھر ایک ہی طرح کے لوگ نہ فائدہ اٹھاتے ہیں. ٹھنڈی میں خالی رکھ دیا جاتا تو جہاں ٹھنڈی کے لوگ برداشت کرنے والے لوگ ہیں تو وہاں کے لیے تو آسانی ہوتی. اور جس خطے کے لوگ ٹھنڈی برداشت کرنے والے نہیں ہیں وہ پوری زندگی وہ ٹھنڈی میں روزہ رکھتے یا ٹھنڈی میں حج کرتے. تو یہ چونکہ فطری مذہب ہے تو انسان کے فطرت کے لحاظ سے یہ رکھا گیا. اب اس سے آگے ایک بات سنیے کہ یہ جو چاند کا ہے نا حساب، کیلنڈر جس کو قمری کیلنڈر بولتے ہیں، اس کا یاد رکھنا اور اپنے معاملات میں اس کا حساب، اس کا استعمال کرنا مسلمانوں کے اوپر فرض کفایہ ہے. مسلمانوں کے اوپر فرض کفایہ ہے. فرض کفایہ کا مطلب یہ ہے کہ ایک تو یہ کہ جو لوگ اس کو استعمال کریں گے تو ان کے فرض کی ادائیگی کا ثواب ملے گا. جیسے جنازہ فرض کفایہ ہے تو فرض کفایہ کا یہ مطلب نہیں ہوتا ہے کہ جو لوگ نہ پڑھیں گے اس کو بھی جنازے کا ثواب ملے گا. کیا مطلب ہوتا ہے؟ جو لوگ جنازہ پڑھیں گے تو جنازہ کے پڑھنے کا ان کو ثواب ملے گا، اور اگر کوئی نہ پڑھیں گے تو گناہ سب پر ہوگا. یہ نا مطلب ہوتا ہے. تو اسی طریقے سے کیلنڈر کے فرض کفایہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ جو لوگ اس کا استعمال کریں گے اپنے کاروبار میں یا اپنے لین دین کے معاملے میں یا اور بھی چیزوں میں استعمال کریں گے تو ان کو ثواب بھی ملے گا اور فرض کفایہ بھی ان کا ادا ہوگا، اور دوسرے کی طرف سے فرض کفایہ ادا ہو جائے گا. لیکن مان لیجیے کہ پوری امت اس کو چھوڑ دے، ہجری کیلنڈر، قمری تاریخ کسی کو یاد نہ ہو اور کبھی اس کا استعمال نہ کر رہے ہوں، نہ شادی میں، نہ بیاہ میں، نہ کوئی لین دین میں، نہ کسی معاملات میں، تو پھر پوری امت گناہ گار ہوگی. یہ فرض کفایہ کا مطلب. تب رہی بات کہ عیسوی کیلنڈر کا جو استعمال ہے جس کو شمسی کیلنڈر بولتے ہیں، اس کا استعمال شریعت میں ناجائز نہیں، حرام نہیں. ضرورت کے لیے ہم اس کا بھی استعمال کر سکتے ہیں، یہ منع نہیں ہے، لیکن اس کا استعمال فرض کفایہ ہے. قمری کیلنڈر کا استعمال یہ کیا ہے؟ فرض کفایہ. باقی اس کا استعمال یہ جائز ہے، کر سکتے ہیں، لیکن خالی اسی پر نربھر آدمی ہو جائے، اس کو چھوڑ دے تو پھر گناہ گار ہوگا. یسألونک عن الاہلہ، وہ لوگ آپ سے چاند کے بارے میں پوچھتے ہیں. قل، آپ کہہ دیجئے، یہ مواقیت للناس والحج، یہ لوگوں کے تاریخ اور وقت کے جاننے کا ذریعہ ہے اور حج کے وقت کے جاننے کا ذریعہ ہے. اللہ تعالی ہم لوگ کو دین کی باتیں سمجھنے کی توفیق نصیب.